भाई, वेलकम बैक टू द शो एवरीबॉडी। और आप लोग हमें SMS कर सकते हैं 9191 पर। हमारे पास मैसेजेस आने शुरू हो गए हैं। हाय गाइस, दिस इज अनीका फ्रॉम कराची। आई होप यू गाइस डूइंग वेल, डूइंग ऑल राइट। अनीका, थैंक यू फॉर आस्किंग। प्लीज प्ले स्टिल गॉट टाइम। आई लव दिस सॉन्ग। विल यू स्टिल गॉट टाइम? No, you still got time. बड़ा टाइट गाना है वैसे, जैन मलिक का ये बहुत आला। Party next door in Zayn Malik. I'll play that up next because I really like the song. Still got time, girl. You still got time. Bahut hi tight gaana hai. And please pray for me as I'll be having my board exams from the 19th. Well, best of luck, best wishes. Inshallah, inshallah. Dua ye hai ki you will do really well. Kamyabi aapko mile. Bahut khub. Kisi ne message kiya. Bahut khub. Thank you. Bahut khub. Thank you. Bahut khub. Thank you. Do you know your show is love? Oh. We know. थोड़ी सी तो मॉडेस्टी। बंदा आगे से कहते हैं नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मतलब हाँ जी वी नो। कीप इट कूल, कीप इट कूल, कीप इट कैजुअल। कुल्फी, यू रॉक द शो। या आई नो, प्लीज डोंट लाइक, प्लीज डोंट डू दिस। इसका क्यों सर, इसको क्यों इसका दिमाग खराब कर रहे हैं? वैसे इसकी औकात खराब हो गई है। चल बे, थैंक यू वेरी मच। फर्स्ट ये जो पप्पी, हाँ फर्स्ट टाइम लिस्निंग टू योर शो। तारीफ करना तो जरूरी है ना सर? इकरा फ्रॉम लाहौर, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम भाई, मेरी पहली दफा SMS किया है। कोई भी गजल प्ले कर दें। आई एम किंजा फ्रॉम इस्लामाबाद। कोशिश करेंगे गजल चलाने की। रोमैसा, हाय डीनो, कैसे हो आप? फर्स्ट टाइम आपका शो सुन रहा हूँ और आपकी और कुल्फी की वॉइस बहुत स्वीट है। और सॉन्ग प्ले कर दें, अधी अधी रात फ्रॉम बिलाल सईद। आई लाइक द सॉन्ग, सो आई कैन डेफिनेटली प्ले दैट। लेकिन अब ऑब्वियसली हमारे शो में खबरती रोजात हम लोग हमेशा नए टैलेंट को बुलाते हैं। कुछ ऐसे लोगों को बुलाते हैं जो नया टैलेंट होता है, और कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको मार्केट में सामने लोगों के आना चाहिए। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो म्यूजिक जो आप सुनते हैं ना, जैसे बड़े फेमस आर्टिस्ट होते हैं, जितने भी सिंगर्स आपको नजर आते हैं और जिनके गाने आप सुनते हैं, उनके पीछे कुछ लोग होते हैं जो उनके लिए उनके गाने बनाते हैं, कंपोज करते हैं, गाने की मेलोडी बनाते हैं वगैरह, और वो भी बहुत अच्छा गाते हैं। वी हैव विद अस ऑन द शो टुनाइट अ वेरी वेरी टैलेंटेड यंग मैन हु happens to be from a singing family, मतलब इनका गाने, मतलब इनका जो घराना है वो बहुत ही strong है गाने में, और इनकी एक बड़ी legacy चलती आ रही है और बड़ा scene है इनका। Really really excited. I met him somewhere recently. मैंने बोला कि boy आ जाओ तुम show पे, आपकी आवाज तो दुनिया को सुनाते हैं, जरूरी है। So on the show we have the very talented Ali Safi. कैसे अली, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूं। क्या हाल है अली, क्या हो रहा है? जबरदस्त यार। वैसे आपको बताऊं अली, तुम्हें कुल्फी, तुम्हें लग रहा हो कि भाई बड़े सीरियस आदमी, ऐसे नहीं है। ये बिल्कुल ऐसा कुछ होता नहीं, नहीं बट कुछ लोगों को आपके चेहरे से लगता होगा कि आप बड़े सीरियस आदमी है। बहुत ज्यादा रूट शक्ल है, पर रूट शक्ल एग्जैक्टली ऐसा ही है, पर नहीं हूँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं। नहीं मैंने तो आपके साथ वक्त गुजारा है इसलिए मुझे पता है कि आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अली कैसे आप, ठीक है? बिल्कुल ठीक अली। अब ऑब्वियसली मैंने तो आपका एक तारुफ थोड़ा सा कराया है लोगों से, पर मुझे बताइए लोगों को और आप क्या बताना चाहते हैं अपनी फैमिली के बारे में, अपने बैकग्राउंड के बारे में, म्यूजिकली आपने क्या क्या किया है, थोड़ा सा बताइए लोगों को। फैमिली के बारे में, मैं ग्वालियर घराने से ताल्लुक रखता हूँ। ग्वालियर घराने से? जी बिल्कुल। जो कि एक क्लासिकल फैमिली है जिसका रूट जाके तानसेन तक है। ठीक है। कि जो फॉर्मेट तानसेन गाते थे वही हम लोग गाते हैं, मतलब मेरी फैमिली के लोग बड़े हैं। जी जी। तो वगैरह अंकल्स पाकिस्तान में एक प्लेबैक करते थे, रजब अली। जी जी। वो मेरे अंकल हैं, उन्होंने भी काफी पाकिस्तान म्यूजिक में उन्होंने काफी काम किया। फिर डिफरेंट डिफरेंट रिश्तेदार है, जैसे कि शफकत हो गया, शफकत कजन है आपके भाई। और काफी अच्छा म्यूजिक के लिए काफी सालों से कंपोज कर रहा हूँ। किन किन लोगों के लिए आपने कंपोज किया जरा बताइए। मैंने डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स किए, जैसे कि क्यूबी के साथ मैंने एक प्रोजेक्ट के साथ किया था एक प्रोजेक्ट, और अली भाई के साथ किया, अली अजमत के साथ अली अजमत के साथ काम बिल्कुल एक प्रोजेक्ट था उसके लिए, उनके लिए काम किया। और मतलब लोकली जो कराची में हमारे सब हैं उनके लिए, सबके लिए काम कर चुका हूँ, क्योंकि जिंगल्स और OSTs के लिए काफी टाइम से काम कर रहा हूँ। काफी टाइम से। और आप कंपोज करते हैं, लिखते भी हैं गानों को? बिल्कुल बिल्कुल। आपके अपने भी गाने हैं? अपने भी एल्बम पे काम चल रहा है यार। वेरी नाइस। काम चल रहा है और 2017 या स्टार्ट ऑफ 2018 इंशाल्लाह लॉन्च हो जाएगा। इंशाल्लाह लॉन्च हो जाएगा। और आज हम कुछ गाने सुनेंगे आपसे, बिल्कुल बिल्कुल, कुछ लाइव भी सुनेंगे, आपकी अपनी मर्जी के भी, आपके अपने गाने भी, कुछ और अगर आपको पसंदीदा गाने आपके वो भी हमें जरूर सुनाएगा, बिकॉज हम आपकी आवाज सुनना चाहते हैं। और हमारे पास कॉलर मौजूद है जी, कॉलर देखते हैं कौन है। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हैं जी? सर मैं हारून बात कर रहा हूँ कराची से। कराची से हारून भाई, क्या हाल है आपके, कैसे आप, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र। अच्छा ये अली भाई, बात ये है, मैं तो प्रोग्राम सुनता नहीं हूँ। जी जी। इत्तेफाक से मैं घर में बैठा, मेरा बेटा है तकरीबन 16 साल का। अच्छा, वो थोड़ा मजबूर है। अच्छा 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 लेकिन वो
آپ کے پروگرام لازمی سنتا ہے, ابھی بھی ریڈیو آگے بیٹھا ہوا سر. سر یہ تو نہیں, دیٹس ویری سویٹ سر. یہ تو بڑی بڑی ہم بڑے خوش ہیں کہ ہمارا شو آپ کے بیٹے سنتے ہیں. ان سے اگر بلاس سے میرے بیٹے سے بات کریں گے, میری بیٹی ہے, میری بھتیجی, ضرور ضرور بات کریں. بالکل جی جی ضرور کریں. پہلے پہلے میری بیٹی سے بات کریں. ضرور سر, جن سے بھی آپ کا دل چاہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں اللہ کا شکر, آپ ٹھیک ہیں؟ بالکل جی اللہ کا شکر, بالکل ٹھیک. میں بڑا خوش ہوا کہ آپ کے جو والد ہیں انہوں نے ہم سے بھی بات کی, انہوں نے بتایا پوری فیملی بیٹھا ہوا شو سن رہی ہے. ہم لوگ تھوڑے سے ٹینشن میں آ گئے کہ پتہ نہیں کیا ہمارے شو کیسے بولنا چاہیے. جی جی جی. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہی ہیں؟ میرا نام عمر. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی. آپ کا شو بہت اچھا ہے, میرا بھائی بہت شوق سے سنتا ہے. مہربانی جی, میں بڑا خوش ہوں آپ کا بھائی بڑا شوق. آپ سے کچھ کہنا چاہ رہا ہے بات سن. جی جی سنائیے. ہیلو السلام علیکم. ہیلو وعلیکم السلام, کون بات کر رہے ہیں؟ بلال کراچی سے. بلال کیا حال ہے لڑکے, کیسے ہو تم؟ ٹھیک ہو؟ بھائی جان بڑی خوشی ہے تم سے بات کر کے. یار ہم تو بڑے خوش ہیں کہ تم ہمارا شو سنتے ہو بلال. یار یہ تو بہت اچھی بات ہے. نہیں بڑی اچھی بات ہے بلال, بڑی خوشی ہوئی میری جان. اور تم بڑے فٹ بندے ہو, اور تمہارے والد صاحب بھی بڑے فٹ آدمی ہیں, اور بڑا مزہ آیا تم سے بات کر کے. اور گانا کیا سننا چاہتے ہو بتاؤ؟ گانا کیا چاہتے ہو؟ تیرے سنگ یارا. ڈن میری جان, آپ کے لیے ہم چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے لیے چلا رہے. تھینک یو تھینک یو. جی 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 ہارون صاحب بیٹا ہے, بالکل دکھتا بھی نہیں ہے. اچھا اچھا اچھا, سولہ سال کا ہے لیکن آپ کا پروگرام بھی چھوٹا ہے, ریگولر پروگرام سنتا ہے. سر مہربانی, سر آپ کی مہربانی. سنتا ہی آپ کے بھائی, یہ کہتا ہے کہ میرا ایک گانا فرمائشی پروگرام ہے اس کا. سر وہ لگا دیجیے. سر میں ابھی آپ کا آپ کے بیٹے کے لیے گانا لگا رہا ہوں. آپ کی مہربانی, آپ کا پیار, بہت بہت شکریہ سر. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے. شکریہ علی بھائی, بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کو خوش ہے کہ آپ سر پروگرام کو چار چاند لگائے. سر تھینک یو سر. تھینک یو جی امین سر, تھینک یو, بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. واو دیٹ واز بیوٹیفل مین. یار اس لیے کرتے ہیں ہم شو, ویسے آپس کے یاد اس لیے ہم شو کرتے ہیں یار. پیسے تو جو بھی اپنی جگہ, جو بھی ہماری نوکری اپنی جگہ, جو بھی, لیکن یہ ہوتا ہے نا یار, مطلب کیا کریں یار. چلو یار اوکے ہو گیا شو یار. چلو یار اوکے بائے. نہیں یار ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو خوش رکھے, ہمیشہ آباد رکھے, ہمیشہ اپنے امان میں رکھے. بہت بہت شکریہ ہارون صاحب اور آپ کی فیملی, آپ کے بیٹے بلال. جو چاہے ان کی جیسی بھی چیلنجز ہو, چاہے ان کو جیسے بھی چیزوں کا سامنا کرنا پڑے, وہ ہمارا شو سنتے ہیں, شوق سے سنتے ہیں, ہم ان کو پیار کرتے ہیں. اور ایسے ہی لوگوں کے لیے, آپ کی فیملی کے لیے اور آپ کے جیسے لوگوں کے لیے, اور آپ تمام جتنے بھی پاکستانی جو ہمارا شو سنتے ہیں, آپ کے لیے ہم شو کرتے ہیں. ہم کسی اور وجہ سے نہیں کرتے. ہم لوگ آپس میں ہنسی مذاق اور شکر مستی تو اپنی چلتی رہتی ہے آفس کے اندر, اور جو ہم لوگ کرتے ہیں حرکتیں وہ تو کرتے ہی ہیں, لیکن اگر آپ کے منہ پہ مسکراہٹ آ رہی ہے, اگر آپ کا ٹائم پاس ہو رہا ہے, اگر آپ کو انجوائے کر رہے ہیں, تو بس ہم یہی چاہتے ہیں. اور ہمارا مقصد پورا ہو گیا. ہمیں پیسے ویسوں کا کوئی چکر نہیں ہے. پیسے تو یار میڈیا میں آتے جاتے ہیں, ہم تو پیسے کہیں اور سے بھی کما لیں گے, دہاڑی تو لگ جائے گی. لیکن جو ہم لوگ آپ کے لیے جو کر سکتے ہیں الفاظوں میں, اگر آپ کو اس سے کچھ فائدہ ہو رہا ہے, تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے. اینی وے تو علی سفیر کی طرف واپس آئیں گے. علی تو اب آپ ہمیں کیا سنانے والے ہیں؟ تو لوگوں میں نے اتنی تعریف, اتنی ہائپ بنا دی نا, تو اب علی از لائک کیوں, اوکے. تو علی اب آپ ہمیں کیا سنا رہے ہیں؟ تمام جو لوگ اس وقت آپ کو لاہور, اسلام آباد, کراچی, گوادر میں سنیں گے, کیا سنائیں گے ان کو؟ اپنی کوئی کمپوزیشن سنائیے پلیز, سنائیے سنائیے. اچھا ہورے ہورے ایک لفظ ہے جو کہ پنجابی کا. ہورے مینس کے پتا نہیں, پتا نہیں. اور کوئی لوگ اس کو اس طریقے سے پرناؤنس کرتا ہے, کوئی خبرے بولتا ہے, کوئی خورے بولتا ہے, کوئی ہورے بولتا ہے. ہورے اوکے. تو آپ یہ تینوں ٹرمز یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہورے ایک میلڈی تھی جو میں نے بنائی, اور جب لیرکس لکھنے بیٹھا تو وہ لکھ نہیں پا رہا تھا, کیونکہ اس میں کوئی ایسا ہی ورڈ فٹ آنا تھا جو کہ نان اردو ہو. اچھا ہاں, تو مطلب اردو کے جتنے بھی دیکھ سکتے تھے کچھ بھی فٹ نہیں ہو رہا تھا, تو وہ میں نے پنجابی فٹ کر دیا. اچھا بہت زیادہ, چلیں ٹھیک ہے. یہ کافی جائزی ٹائپ ہے. سر پلیز سنائیے. سر سنائیے. جانے کیسے کس طرح سے کٹی زندگی, جو تھی میری پر آئی گئی ہر خوشی. زندگی میں پھر سے جانے وہ خوشی نہ آئی کیوں.
چھوڑ کے گئے وہ ایسے لوٹ کے نہ آئے کیوں اب رے کیوں ماہیا نایا راج نانایا کیوں ماہیا نایا کیوں ماہیا نہ آیا راج دانا آیا کیوں راج دانا آیا کیوں مطلب لوگوں کو تاکہ ڈیولپ ہونا مطلب کہ سین ہے تھوڑا آہستہ آہستہ ہاں بھائی کو تھوڑا تیار کیا ہم نے کہ مطلب بھائی ابھی آئیں گے مارکیٹ میں اور آئیں گے اور پیسہ آئیں گے دھڑا مطلب سین آن ہوگا تو تھینک یو سو مچ علی فار سنگنگ دیٹ لٹل بٹ آف یور اوریجنل سانگ فار اس بالکل اور یاد رکھیے اگر آپ علی کی آواز میں کچھ سننا چاہتے ہیں تو آپ بالکل ریکویسٹ کیجیے ہو سکتا ہے علی کو کچھ آتا ہو تو وہ بالکل آپ کے لیے وہ گانا ضرور گا سکتے ہیں بٹ علی کے اوبیسلی گانے ابھی ہم تھوڑی دیر میں چلائیں گے بھی پلے سم آف ہز اوریجنل میوزک از ویل السلام علیکم بھائی آئی ایم ربیہ فرام اسلام آباد گولرا شریف پلیز بھائی ابرار الحق کا کوئی سانگ لگا دیں بالکل جی لگا دیں گے دھانی سانگ پلے کر دیں لو دیٹ سانگ دھانی رے دھانی بہت اعلیٰ کمال گانا ہے اور ہمارے پاس کالر بھی موجود ہے دیکھتے ہیں کون ہے ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام کون بات کریں جی شکر الحمدللہ بالکل ٹھیک کون بات کریں جی رحیم گل بات کر رہا ہوں سر رحیم گل کہاں سے کال کر رہے ہیں رحیم بھائی جی میں کراچی سے بات کر رہا ہوں رحیم بھائی بڑی خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے رحیم بھائی کیا ہو رہا ہے زندگی میں کیا مصروفیات ہیں کچھ نہیں بس پروگرام سن رہے ہیں سر لیکن پروگرام یہاں نہیں رہا میرا پروگرام بھی ابھی آن لائن ہے وہ بھی مطلب نہیں سنا نہیں دے رہا اچھا آپ کو سنائی نہیں دے رہا جا رہا مطلب آپ کو آواز نہیں آ رہی ہائے ہائے یہ تو بڑا مسئلہ ہو گیا ٹھیک ہے اچھا چلیں ٹھیک ہے چلیں ٹھیک ہے تو رحیم بھائی آپ کرتے کیا ہو زندگی میں کیا مصروفیات ہیں آپ کی جی کچھ بھی نہیں بس جاب کر رہے ہیں سر ریسپشن میں آفس میں ہوتا ہوں اچھا چلیں ٹھیک مردان کے رہنے والا ہوں سر میں اچھا مردان کے رہنے والے ہیں تو آپ واپس گھر جانا ہوتا ہے واپس دو شعر سنانا چاہتا ہوں سر سنائیں سر شعر سنائیں ہم تو شعر و شاعری کے بڑے فین ہیں بتائیے کیا شعر سنا رہے ہیں کہتے ہیں کہ تیری مصروف زندگی پر کوئی اعتراض تو نہیں ہے مجھے دوست کیا دوبارہ شروع کیجیے تیری مصروف زندگی پہ کوئی اعتراض تو نہیں ہے مجھے دوست ہائے پر کبھی ان کا بھی حال سوچ لیا کرو جن کے سینے میں دل کی جگہ تم آئے ہائے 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 مطلب رلا دیا پگلے ہاں سنائے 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 اور کیا کہتے میری زندگی کی کتاب میں ہر خواب تمہارا تھا کیا میری زندگی کی کتاب میں کیا کہانی تو میری تھی کہانی تو میری ہی تھی پر قلم تمہارا تھا واہ یار میری زندگی کی افسانے میں لوگ تو بہت سے تھے میری زندگی کے افسانے میں لوگ تو بہت سے تھے جی پر مجھ کو جس کی چاہت تھی وہ نام تمہارا تھا آئے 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 مطلب کہ یار تم تو مطلب جن کے لیے یہ شعر تم پڑھ رہے ہو ان کو کبھی سنایا جن کے لیے شعر پڑھ رہے ہو جی جی سر جن کے لیے شعر و شاعری کر رہے ہو کبھی اس کو سنایا ہے آواز بہت سلو آ رہی میں کہہ رہا ہوں کہ جس کے لیے تم نے شعر و شاعری ابھی کی ہے اس کو کبھی سنایا ہے شعر ہاں سر بہت سنا ہے اس کی یہ سارے لکھے ہوئے سر میں نے لیکن پھر وہ مانی نہیں مانی لیکن مانی یا نہیں مانی یہ بتاؤ لیکن جی مانی یا نہیں مانی یہ سوال ہے ہمارا کیا کیا ارے ہم بھائی کہہ رہے ہیں کہ جس کے لیے تم شعر و شاعری کر رہے ہو جس خاتون کے لیے انہوں نے آپ کی بات مانی یا نہیں مانی ہاں بولا یا نہیں بولا ہر بات تو مانی ہے لیکن ملی نہیں یہ کون سا یہ نیا ٹویسٹ یہ کون سا نیا ٹویسٹ ہے بات مان لی ہے لیکن بندی ملی نہیں جی جی پرابلم کی وجہ سے وہ مطلب مجھے ملے نہیں باقی ایسے تو مل چکے ہیں لیکن مطلب جو اصل میں ملنا تھا وہ نہیں ملی مسئلہ چل رہا ہے اچھا چلو نہیں انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو یار اگر آپ سچا پیار کرتے ہیں تو آپ کا مسئلہ حل ہو کیوں نہیں بالکل جی رحیم بھائی بہت شکریہ کال میں لانے کی بہت ٹائم بعد پہلے کال لے آیا سر بڑی خوشی آپ کا پروگرام سن رہا ہوں کافی دنوں سے تو میں کوشش کر رہا تھا لیکن کال نہیں آ رہا نہیں میری جان بڑی خوشی ہوئی رحیم آپ نے فون کیا بہت مزہ ہے آپ سے بات کر کے اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے میری جان اپنا خیال رکھیے اللہ حافظ اللہ حافظ تھینک یو سو مچ جی رحیم بھائی نے کال کیا اور ہمیں شعر سنایا اور ٹوسٹ اچھا تھا کہ لڑکی کو انہوں نے سنا دیا ہے لڑکی کو سنا دیا انہوں نے لیکن لڑکی ملی نہیں یہ کیا ٹوسٹ ہے مجھے سمجھ نہیں آیا یہ ٹوسٹ مطلب لڑکی نے ہاں بھی بولا تم کیونکہ آرٹسٹ ہو تو تھوڑا شائن کرو اس پہ کیا مطلب کہ لڑکی
हाँ भी कर दी है, हाँ लड़की ने हाँ भी कर दी, हर सीन ऑन हो गया है लेकिन मदनी मिली नहीं है, कुछ मसलियत की वजह से। ये कैसे मतलब यार, ये मतलब टेक्नोलॉजी की कमी है, टेक्नोलॉजी सिग्नल नहीं आया, सिग्नल नहीं आया, व्हाट्सएप पे दो ब्लू टिक्स नहीं आए, डिलीवर हो गए, डिलीवर हो चुका है पर पढ़ा नहीं है, पढ़ा नहीं है। बहुत आला। और ये तो अगला गाना हमारे पास हमारे एक कॉलर हारून साहब और उनके बेटे बिलाल, जो वैसे इज डिसेबल्ड बट ही इज अपेरेंटली हिज फादर जस्ट टोल्ड दैट ही कांट इवन सी बट ही लव्स टू लिसन टू आवर शो, ही नेवर मिसेस आवर शो और कभी हमारा शो मिस नहीं करते। और अभी मेरी बिलाल से बात हुई, उनके आवाज से, उनके एटीट्यूड से, उनकी बातों से बिल्कुल भी ऐसा हमें नहीं लगा कि वो कहीं से माजूर हैं। मुझे तो ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल एक फिट किस्म का लड़का हमसे बात कर रहा है, और ये उनकी उनका बड़प्पन है, ये उनका प्यार है, ये उनका जिसे कहते हैं ये उनका प्यार है हमारे लिए, जिसकी वजह से हमें इतनी खुशी हुई उनसे बात करके। तो बिलाल आपको और आपकी फैमिली को, हारून साहब आपको और आपकी बेटियों को और तमाम जो फैमिली है सुख सुन रही है, आपके लिए अगला गाना दिस इज गोइंग टू बी तेरे संग यारा फ्रॉम द मूवी रुस्तम, आतिफ असलम की आवाज में, इंजॉय कीजिए। वापस आएंगे अली सफीर के साथ जो आपको कुछ और गाने भी सुनाएंगे। कहीं मत जाइए, सुनते रहिए दोस्त क्या सीन है, क्योंकि सर जरूरी है। वेलकम बैक टू द शो एवरीबॉडी, आप लोग सुन रहे हैं दोस्त क्या सीन है विद मी डीनो लाइव ऑन FM 91 एंड कुल्फी। Hello, कुल्फी क्या हो रहा है? सर चाय पी रहे हैं, कॉफी पी रहे हैं, खा रहे हैं, मेहमान को देख बड़े मजे कर रहे हो तुम, पता नहीं कहाँ से कुछ चल रहा है, बहुत कुछ चल रहा है। क्वाइट अ फ्यू पीपल इन आवर स्टूडियो नाउ, अभी तुम मैं और अली पहले बैठे हुए थे, अब तो यहाँ पे आवाम आ गई है, महफिल जम गई है दादा, सीन ऑन है। एनी वे आपको बता दें कि वी अनिका, वी हैव नॉट फॉरगॉटन अबाउट योर रिक्वेस्ट, ज़ैन स्टिल गॉट टाइम, गर्ल यू गॉट स्टिल गॉट टाइम, ये बड़ा टाइट गाना है। मतलब बंदा अगर पार्टी मतलब शायद ये उम्र का तकाजा भी कोई बात होती है, शायद मेरी उम्र ऐसी हो गई कि मैं गाने भी अगर सुनता हूँ ना पार्टी वाले, तो वो थोड़े से इस तरह के होते, वरना पहले होता था डुचकम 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 डुचकम, टेम्पो कम हो गया, पहले ही होता था ना लाइक आपने डुचकम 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 डुचकम, इस तरह के गाने हो रहे होते थे ना पहले हम जब जवानी में, तो हमारा यही था कि पागलों की तरह नाच रहे, कुछ नहीं पता कि नाच क्यों रहे लेकिन नाच रहे। तो एनीवे सीन बेसिकली ये है कि नाउ वी हैव सम मोर गेस्ट ऑन द शो एंड होपफुली विल बी एबल टू हैव देम ऑन एयर, आई एम ट्राइंग टू लाइक फिगर आउट द माइक्स एंड स्टफ बट आई विल इंट्रोड्यूस देम। ऑब्वियसली जहां अली सफीर हमारे साथ मौजूद है, अभी भी अली आपका माइक चल रहा है, तो अली बताइए कैसे आप, ठीक है अली सेट है? बिल्कुल ठीक है अली, बिल्कुल ठीक है। और अली का माइक जो है हम लोग सेटअप करने की कोशिश कर रहे हैं, वी गॉट क्वाइट अ फ्यू गेस्ट ऑन द शो एंड अली कुछ बोलिए। जी जी बिल्कुल, अली यहाँ पर हमारे साथ मौजूद, अली वेरी टैलेंटेड सिंगर और वो अभी आपको एक और गाना भी सुनाने वाले हैं अली सफीर। लेकिन नाउ वी हैव ऑन द शो दिस रियली अमेजिंग टीम ऑफ पीपल जिनका अभी रिसेंट एक ड्रामा सीरियल है जो ऑन एयर है होना है जिसका नाम है दस्तारे आना, और दस्तारे आना जो है इज फ्रॉम TV1 एंड इट्स अ ब्रांड न्यू अमेजिंग ड्रामा सीरियल दैट विल बी ऑन एयर वेरी वेरी सून। एंड आपको बता दें कि हमारे साथ दो लोग मौजूद हैं यहाँ पे और ऑब्वियसली पहले जो उनके करते धरते हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, तो उनसे हम पहले आपको इंट्रोड्यूस कराएंगे। सो वी हैव द ग्रेट मोहसिन तलेज ऑन द शो, कैसे सर आप, ठीक है? अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी? ठीक है सर, आपके साथ कौन आई हुई, इनको इंट्रोडक्शन आप खुद दीजिए, लोगों को बताइए कि आपके साथ कौन है। मैं ये वैसे बड़ी खूबसूरत खातून है, मैं देखिए खूबसूरत खवातीन के साथ मैं बड़ा मुझे मसला हो जाता है, मैं डर जाता हूँ थोड़ा सा, आई एम वेरी मैं बड़ा सेंसिटिव आदमी हूँ, आप समझ रहे हैं, खूबसूरत खवातीन को मैं देखता हूँ तो मेरी टेंशन सी होती है, तो बगैर देखे करते हैं नहीं, बगैर नहीं मैं उस कमरे में ही बैठना चाहता हूँ सर, मैं दूसरे स्टूडियो में चला जाता हूँ, मैं उस स्टूडियो से नहीं, क्योंकि शी इज सो प्रिटी लाइक शी इज मार्शल सो अमेजिंग एंड शी इज अ डॉक्टर ऑन टॉप, डॉक्टर भी है जी, तो मतलब बंदा वैसे ही डर जाता है कि एक तो खूबसूरत और उसके ऊपर इंटेलिजेंट भी, ज्यादा डेडली कॉम्बिनेशन, कटो यहाँ से शार्ट। ओके सो आप इनको प्लीज इंट्रोड्यूस कीजिए, आपके साथ कौन जी? हमारे साथ हैं डॉक्टर आयशा गुल। कैसी आयशा आप, ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ओके वालेकुम सलाम, आई होप यू एंजॉयड माय इंट्रोडक्शन देयर, आई होप आई डिड, यू डिड, आई एम ग्लैड। ओके फ्लैटरिंग। ओके तो मुझे बताइए कि मोहसिन ऑब्वियसली दस तारे आना आने वाला है, बहुत ज्यादा आने वाला है, बड़ी हाइप चल रही है, FM 91 बहुत हाइप दे रहा है, TV1 इज रनिंग यू नो व्हाटएवर इन्फॉर्मेशन दैट वी प्रोमोस एंड एवरीथिंग, तो क्या लोगों को बता सकते हैं इस ड्रामा सीरियल के बारे में, क्या मुख्तलिफ है इस ड्रामा सीरियल में, क्या लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, थोड़ा सा बताइए। देखिये एक तो ये कि दस्तारे आना सबसे पहले तो दस्तारे आना ही को मैं ब्रीफ कर दूं, वो ज्यादा जरूरी है जी जी, क्योंकि दस्तार जो है वो दोनों ही जो है वो उर्दू के बहुत सकील उर्दू के अल्फाज हैं, लोग हम आपको पता है लोग बड़ी मेहनत से और बड़ी कोशिश से मतलब जो इसको प्रोनाउंस करते हैं, मैं भी इवन दो मैं एक मेजबान हूँ मुझे आना चाहिए, लेकिन मैं भी बड़ा मुझे टाइम लग गया समझने में, क्योंकि लोगों ने मुझे पता होता है क्या सर, मैं आपको बताता हूँ, लोग ना आपको अगर खुद से आपको समझ आ जाए
تو بات اور ہے, لیکن جب آپ کو خود سے سمجھ آ رہا دس اور لوگ آپ کو بولے دادا یہ ہے, نہیں نہیں اس طرح پروناؤنس کریں گے تو آپ تھوڑے کنفیوز ہوتے ہیں. پر آپ ایک دفعہ کلیئر کر دیجیے پروناؤنسیشن کیا ہے. دستارے انا, دستارے دستار از ٹربن, ٹربن اور انا از ایگو. بالکل دستارے انا, ٹربن اٹ سیلف ایک ایگو کا جو ہے وہ سمبل ہے. بالکل. اور جب انا کی ٹربن کسی نے باندھ لی ہو تو وہ بہت لیتھل ہو جاتا ہے کافی. یس, تو ڈرامے میں جو ہے وہ میں کہانی تو ظاہر ہے زیادہ ڈیٹیل بتا نہیں سکتا, بٹ یس وہ جو ایک محاورہ ہے کسی بے وقوف نے کہا ہے کہ محبت محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے. جی جی جی. تو آپ سمجھیں کہ اس میں اس جملے پہ جو ہے وہ بہت زیادہ مل ہے. دستارے انا از بیسٹ اور جنگ بھی ہے, جنگ بھی ہے بہت زیادہ, اور اس میں ہر کوئی اس ایکسٹریم تک گیا ہے جس میں اپنی انا کی جنگ جیتنے کے لیے کچھ بھی کر جا سکتے ہیں. واو, دیٹس ایکسلنٹ, دیٹس سو, یا دیٹس پروپر مین, از پوسیبل ان لو اینڈ وار, ناٹ ریلی, ناٹ ان یور کیس. ویل اوکے, بائی دی وے یہ کلفی ہے میرے ساتھی, کلفی کلفی بڑے بڑے ان کو کلفی ہم اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ایک تو گورے چٹے اور میٹھے اس طرح سے نہیں, ویسے نارملی میٹھے میننگ ویری سویٹ, اور ویسے کبھی غرور نہیں کیا. شکر ہے اس شکل میں تم غرور کیسے کر سکتے, مجھے سمجھا کوالٹیز میں تو کر سکتے ہیں. بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ. اور ہمارے ساتھ علی سفیر ہیں, از اے ویری ٹیلنٹڈ سنگر اینڈ آرٹسٹ, جو ہمیں ابھی تھوڑی دیر پہلے انہوں نے کچھ سنایا بھی تھا. تو آبویسلی دستارے انا وی گوئنگ ٹو بی ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ, وی ول بی ٹاکنگ اباؤٹ دی ڈراما سیریل اینڈ وٹ ٹو ایکسپیکٹ, دی کاسٹ آبویسلی, وی ول ٹاک اباؤٹ دی کاسٹ اینڈ کس طرح کے آپ لوگوں نے چیلنجز فیس کیے وغیرہ وغیرہ, ہم اس بارے میں بات کریں گے. پر پہلے ہم علی سفیر کی طرف آتے ہیں. علی, تو اب آپ ہمیں کیا سنانا چاہ رہے ہیں؟ اب تو ہمارے پاس, اب تو آپ کے پاس پراپر محفل ہے اس کمرے میں بھی, اور تو کیا سنائیں گے آپ؟ اب سناتا ہوں میں اپنے کزن کے, سناتا ہوں شفقت بھائی کا, سناتا ہوں. اچھا, ایک میرا فیوریٹ ہے خماج. خماج, اوکے, پلیز پلیز سنائیے سنائیے. ساون بھی تو جائے تیرے وا, ساون بھی تو جائے تہرے وار, من میرا گھبرائے, من میرا گھبرائے, مورا سیا مجھے بولنا, مورا سیا مجھے بولنا, میں لاکھ جتن کر ہارے, لاکھ جتن کر ہار گئے, مورا سیا مجھے بولنا, سو گئے پردیس پیا تم, سو گئے پردیس پیا تم, چین ہمیں نہیں آئے, چین ہمیں نہیں آئے, سیا مجھے بولنا, مورا سیا مجھے بولنا. مطلب کے, مطلب کے, مطلب سٹینڈنگ کون سٹینڈ, یہ صرف یہ سٹینڈ کر رہا ہے, حرکت سٹینڈ کر رہا ہے. بائی دی وے آپ کو اور لوگوں سے بھی ملا دیتے ہیں, یہ حرکت ہے جن کی کسی بھی حرکت میں برکت نہیں. دوسرے کمرے میں رادھے ہیں, رادھے آبویسلی آپ نے تیرے نام دیکھی ہوگی, وہ تیرے نام سے بہت انسپائرڈ ہیں, تبھی ان کی بیچ کی مانگ نکلی ہوئی ہے. تو یہ بیسکلی سین ہے, دیز آر دا پیپل ان آر اسٹوڈیو. سو وی ہیو دا ٹیم آف دستارے انا, دستارے, یس آئی گاٹ اٹ, دستارے انا, فائنلی, یس فائنلی. تو دستارے انا کی ٹیم ہمارے ساتھ موجود ہے, علی سفیر موجود ہیں اور ایک کالر بھی شاید موجود ہے. ہیلو ہیلو ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون بات کر رہے ہیں جی؟ سونے منمونے ملائی تو ڈولیوں تو مکھن تو پیڑیوں تو 96
سوری 91 چیمپئن. آپ کی مسکراہٹ ہمارا دل جان لے لے گی اپنا علی بھائی. یار مطلب علی بھائی میں نہیں رہ سکا. پتا کیا آپ ایک سمندر میں رہتے ہیں اور سمندروں کی تہ تک جانے کے لیے جو ہے نا برطانیہ سے ٹیم پاکستان آ چکی ہے اور کئی آرجوں کو نچوڑ کے ایک یار مطلب میرا بڑا میں یقین مانے آج میں بڑی دل سے آپ کو کال ملا رہا تھا. یار میں آپ کو بڑا پیار کرتا ہوں میری جان. تھینک یو سو مچ آپ نے کال ملائی. تھینک یو سو مچ آپ نے کال کیا. پیار ہے آپ کا بڑا پن ہے لیکن میں آج پتا کیا لوگ اپنے رشتے داروں کو کزنوں کو فیملی کو لڑکیوں کو کال ملاتے ہیں لیکن علی بھائی ہمیں نہیں سمجھ سکتے. ہم آپ کے چاہنے والے ہیں, پیار کرنے والے ہیں سر. ہم آپ کو پیار کرتے ہیں, آپ کا پیار ہے. آپ کی آپ لوگوں کی وجہ سے تو شو چلتا ہے. یقین کیجئے کوئی اور وجہ نہیں ہے شو کرنے کی. آپ لوگوں کے لیے شو کرتے ہیں. آپ کی اور علی بھائی یہ کلفی آپ کو پتہ نہیں. اگر آپ اپنا شور کاٹ کر کے اپنے گھر جا کے سنیں نا تو آپ خود اپنی آواز سے اور اپنے آپ سے پیار کرنا شروع کر لیں. آج ہم یہی کریں گے. ہمیں کانفیڈنس بوسٹر چاہیے. نہیں تو ہمیں تو ضرورت ہے لوگ کیونکہ ہمیں تو سننے میں تو دیکھیں ہم کیسے. علی بھائی یہ تین مانے کہ دوبارہ میں کل کال کی اور آج پھر آپ کے شو میں شامل ہوا ہوں. پتا کیوں؟ یہ ایک کنیکشن ہے, ایک دل کا کنیکشن ہے. اس کو کوئی پاکستان میں کوئی قانون کوئی کتاب کچھ بھی نہیں لکھا ہوا. یہ محبت کا اصول ہے اور محبت کرنے والے کوئی سزا نہیں دیتا. سر لو یو سر. تھینک یو سو مچ سر. آپ کو اتنا پیار ہم کرتے ہیں. آپ جیسے لوگوں کی ویسے چلتے ہیں شو کیونکہ آپ کا دو گھنٹے کا شو. ہائے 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 آپ کو پتہ ہی نہیں کہ میں زندگی میں کبھی نہیں ہنسا. میں اتنے چھوٹے شو دیکھتا ہوں, اتنے پروگرام, اتنی محفلوں میں جاتا ہوں. مجھے مسکراہٹ میرے چہرے پہ مسکراہٹ آتی نہیں ہے لیکن آپ کا شو سن کے میرے چہرے پہ خوش ہو جاتا ہے. یار مطلب کے یار کیا سیدھی صاف ہے بات چیمپئن سر. تھینک یو سر. سلوٹ سر. تھینک یو سو مچ. بس سر اتنی تعریفیں نہ سر کریں, میں رو جاؤں گا. یقین کیجیے علی بھائی آج جو میں کہتا ہوں راجا جو کہتا ہے سچ کہتا ہے. راجا جب بولتا ہے دل سے بولتا ہے. سر لو یو دے مجھے. سر بول دیا سر آپ نے. نہیں نہیں سر تھینک یو علی بھائی. سر تھینک یو. کیا بات ہے, یہ محبت آج کی نہیں ہے, یہ پیار آج کا نہیں ہے. یہ اس کے ساتھ ایک سسٹم جڑا ہوا ہے علی بھائی. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے جو شو آپ نے کیے نا ان شو کو میں نے جس طریقے سے توجہ سے سنا ہے نا سر. آپ کا ایم ڈی آپ کا مینیجر یہ 91 چیمپئن پاکستان کے ایف ایم کا ریڈیو چینل ہے اور ہم اس کے چاہنے والے ہیں. اور علی بھائی یقین مانے سر پتا کیا لڑکیوں سے کیا پیار کرنا ہے یار. اچھا کرنا چاہیے تو بندے کی آپ پتا کیا آپ کی ایک اچھی عادت یہ کہ جو بھی کالر آپ کو کال کرتا ہے آپ اس کی بہت عزت کرتے ہیں. سر میں میرا کام ہی یہی ہے لوگوں کی عزت کرنا. ہمارا کام ہی یہی. فوجی کا کال ہے, ایک فوجی کی کال آئی تھی آپ کو, آپ نے کہا تالیاں بجاؤ لوٹ کرنے کی کوشش کی آپ نے. سر بالکل سر کرنا چاہیے انشاءاللہ ہم ہمیشہ کریں گے. علی بھائی آپ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ اپنی اپنے اس کمرے میں بیٹھ کے اسٹوڈیو میں بیٹھ کے کیسی کیسی باتیں کر دیتے ہو کہ میرے جیسے بندے کے دل میں آپ نے جگہ بنا لی. سر تھینک یو سر. میرے جیسا بندہ آپ کا دیوانہ ہوا ہے اور پورا پاکستان آپ کا دیوانہ ہے علی بھائی. ٹھیک ہے سر تھینک یو سو مچ سر. بہت بہت شکریہ راجا بھائی. راجا بھائی اب ٹائم کم ہے, مجھے جلدی سے بتائیے آپ گانا کیا سننا چاہتے ہیں, ہم آپ کو کیا سنا سکتے ہیں. یہ اسی لیے میں نے کال کی. کل آپ نے مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ گانا کون سا. تو بتائیں نا, بتائیے تو ہمیں, بتائیں آپ کیا سننا چاہتے ہیں. آپ حکم کریں, بتائیں کیا سننا چاہیں گے. حکم نہیں, میری عرض ہے, میں آپ کا ایک چاہنے والا ہوں. میرا میں آپ میرے بگ بوس ہیں علی بھائی. کل آپ نے نہیں پوچھا لیکن میں ساری رات یہ سوچ رہا ہوں کہ علی بھائی ساری پاکستان سے پوچھتے ہیں کون سا گانا سنیں. مجھ سے نہیں پوچھا, میری بتائیں کیا سنیں گے آپ بتائیں. اچھا پاکستان کے ایک ہی سنگر ہے, پاکستان کا سنگر ایک ہی ہے, حسن جہانگیر. حسن جہانگیر ڈان جی چلا دیں گے 100% ڈن ہو گیا. 100% جہانگیر کا ایک سانگ مجھے آپ اونیئر پلیز اسے. کون سا کون سا؟ ہوا ہوا ڈن ہو گیا جی. ابھی چلا رہے ہیں. کیا گانا ہے آپ نے ریکویسٹ کیا, ہمیں خود بڑا پسند. ابھی ہم یہ کریں گے ساتھ ناچیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ علی بھائی. تھینک یو راجا بھائی. تھینک یو. اگر گفتگو نہیں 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 جذباتی نہیں, آپ کا پیار ہے میری جان. میرے پاس بہت کچھ ہے علی بھائی. میں جنرل آپ کو بات بتا دوں, میرے دل میں آپ کے لیے پتا کیا ہے علی بھائی, سی سی صاحب آ دے خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, آپ جیسا پاکستان میں کوئی بندہ نہیں ہے سر. تھینک یو سو مچ. بڑے پرزینٹر ہیں, میں دل سے آپ کی
اس طرح کیوں کرتا ہوں پتا کیوں آپ بڑے یار دیوانان بن رہے ہیں بڑے سخی دن بن سر تھینک یو نہیں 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 سر آپ کی محبت ہے بہت بہت شکریہ جب آپ نے کال کیا اللہ حافظ اپنا خیال رکھیں اور انشاءاللہ آپ سے کل دوبارہ بات کریں گے اپنا خیال رکھیں اللہ حافظ راجہ بھائی نے ہمیں کال کی واو مین دیٹ واز I'm so sorry about that. Like, that was quite a call. That was very emotional, man. He was so full of... میں آپ کو بتاؤں اتنی لمبی اور اتنا پیار بھری کال آج تک ہمیں نہیں آئی اور مطلب یہ کال سننے کے بعد ہماری فیلنگس پتہ کیا ہے کچھ ایسی اتنی خوشی بتا رہا ہوں نا اتنی خوشی آج تک نہیں ہوئی مجھے میں مطلب میرے پاس الفاظ نہیں ہے مجھے لگ رہا ہے محسن صاحب ایک بات بتائیں آپ ایک آبویسلی ایک فلم میکر ہیں آپ کا ایک گیم ہے سر مجھے بتائیں کہ آپ نے کبھی اتنے اموشنز اتنی چھوٹی سی دیر میں آپ نے اتنے اموشنز کبھی فیل کیے مطلب آپ کی آنکھوں میں نمی سر مطلب آپ بھی تھوڑا اموشنل ہو گئے آپ نے اموشنز فیل کیے تھوڑا بہت اعلیٰ اینڈ آف کورس وی ہیو دی لولی ٹیم آف دستار انا آن دا شو تو آبویسلی ہم اس بارے میں بات کریں گے بالکل کریں گے اینڈ آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں سلولی بتا دیں 0211111191 پر بالکل 0211111191 پر ہمیں کال کیجیے ہمیں ایس ایم ایس کیجیے 9191 پر محسن صاحب آبویسلی ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ آبویسلی عائشہ از ہیئر ود اس رائٹ ناؤ تو عائشہ تھوڑا سا ہمیں بتائیے لائک ٹیل اس ا بٹ اباؤٹ یور پارٹ ان دس امیزنگ ڈراما سیریل لائک ٹیل اس ا بٹ اباؤٹ دیٹ اینڈ واٹ واز اٹ لائک آبویسلی وین آبویسلی یو بیکیم پارٹ آف دا پروجیکٹ آپ کیا کہیں گے اس بارے میں بتائیے تھوڑا سا ہمیں اچھا تو سب سے پہلے تو جب مجھے محسن نے اسکرپٹ بھیجا تو آنیسٹلی مجھے نہیں پتا تھا کہ دستارے انا کا مطلب کیا ہے اچھا یو ڈنٹ نو لائک ایوریبڈی سو محسن آپ نے ان کو بھی وہی ایکسپلین کیا جس طرح آپ نے ہمیں ایکسپلین کیا لرن ہاؤ ٹو پروناؤنس دی نیم اینڈ دین دی مطلب اینڈ ایوریتھنگ میں نے کہا میں نے سارا اسکرپٹ پڑھ لیا ہے اور مجھے اسٹوری بہت اچھی لگی ہے میں بات بہت اچھی کہانی ہے میں نے پورا اسکرپٹ پڑھ لیا ہے سب سمجھ آ گیا ہے بس نام کیا ہے بہت اعلیٰ نام کیا ہے نہیں آپ بولتے ہیں مطلب ہولڈ آن سیکنڈ آل ان دا سیم بورڈ It's fine. If you didn't get the name, it's fine. No, I did. I could read it. That Dastare Ana hai. Yeah, Dastare Ana. Lekin, ye nahi samajh raha tha, okay, Dastare Ana to hai. Word actually means. Lekin hai kya? Matlab kya hai? Theek hai, right. Maine kaha, please matlab bata dijiye. Okay, matlab bata diya. Ab uske baad, like, when you heard the script, when you heard about the part. Agar iska promos dekhe honge, to aap nahi recognize kar sakte ki main wo. Haan, nahi kiya tha maine actually. Nahi. یہ چیلنجنگ ہوتا اچھا اوکے اور میں ٹی وی ون کے ساتھ پتہ نہیں بہت جب سے میں کام کر رہی ہوں میں ٹی وی ون کے ساتھ ہوں اور میں نے ہمیشہ ان کے ساتھ ڈفرینٹ کام کیا ہے میں عائشہ گل نہیں ہوں ہمیشہ وہ کیریکٹر ہوں اور مجھے میں تھینک فل ٹو محسن کہ انہوں نے اس پروجیکٹ کا حصہ بنایا مجھے اور ٹی وی ون چیلنجنگ ایسا چیلنجنگ اگر آپ اس کے بٹس دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ برف باری ہو رہی ہوتی تھی اور ہم نے ڈائلگس بولنے ہیں تو اگر کلوز اپ ہو رہے ہوتے تھے ہمارے تو پیروں میں آگ ہوتی تھی یا پھر بہت بڑے بڑے سے انگیٹھیاں اور وغیرہ سارا کچھ گڈ ویو یار مطلب یوزلی تو ڈائریکٹر بولتا نہیں نیچرل ہونا چاہیے کچھ بھی نہ لگاؤ اس کو فیلنگ آئے گی مطلب یہ وغیرہ بٹ یو آر ویری نائس لیکن ہم یہ نہیں دکھا رہے ہوتے تھے نا کہ ہم بہت ٹھنڈ میں کھڑے انرجی سیو کر کے رکھنی ہوتی تھی بہت کام کروانا ہوتا تو یس ویری ڈیفیکلٹ ایکسٹریم ویدرز میں نا کام کرنا وہ بڑا مشکل کام ہے رائٹ حالانکہ آپ بلیو کریں آخری وقت تک عائشہ نے کوشش کر لی کہ یہ لڑکی لانگ کوٹ پہنے گی یہ لڑکی جیکٹ پہنے گی یہ لڑکی لانگ مطلب انہوں نے کہیں نہ کسی اینگل سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی کہ دیکھیں بہت یہ بڑا نیچرل لگے گا اگر آپ اس پہ کوٹ پہنا دیں مجھے میں سمجھ سکتا ہوں لیکن میں بہت ڈھیٹ رہا آپ نے پٹ یور فٹ ڈاؤن نہیں نہیں ہمارے یہاں کے جو کپڑے ہیں وہ بھی شلوار قمیض ہیں اور لان کی اور جس میں آپ کو نہ بھی لگے تو وہ اس میں بھی لگے واو تو بیسکلی یو میڈ دیم ورک ہارڈ ویری گڈ تھینک یو
میں سب سے ریکویسٹ کروں گی ہمارے سننے والوں سے کہ آپ پلیز ضرور دیکھیے گا, آپ کو ڈفرینٹ لگے گا جو چل رہا ہے اس سے ہٹ تھوڑا مختلف ہے, بہت مختلف. بالکل جی, ٹری ٹو واچ گو. تو دستارہ آنا جو ہے کب ریلیز ہو رہا ہے تھوڑا سا لوگوں کو بتا دیجیے, وین از دی پریمیئر ڈیٹ, لائک وین کین دے سی؟ 14th اپریل کو اور 8 بجے 14th اپریل. واچ اٹ, اٹ از گوئنگ ٹو بی آؤٹ دستارے آنا, اور ہم دیکھیں گے یار, مطلب ہم نے اتنا پروموٹ کیا, ہم تو دیکھیں گے دیکھیں گے, لیکن آپ لوگ تو ضرور دیکھیے گا دستارے آنا. اٹ ول بی آؤٹ آن دا 14th اپریل آن ٹی وی ون ایٹ 8 PM. ڈیفینیٹلی گو اینڈ واچ اٹ. اب ہم چلیں گے اگلے گانے کی طرف, وچ از گوئنگ ٹو بی انیکا کی ریکویسٹ, وچ از زین وتھ اسٹل گاٹ ٹائم, پارٹی نیکسٹ ڈور. بڑا ٹائٹ گانا ہے دادا. اب آبویسلی میں نے جیسے کہا کہ اگر آپ نے ویکینڈ منانا ہے تو میرے لیے تو ویکینڈ کا یہ گانا ہے, دس از مائی سانگ فور دی ویکینڈ. مطلب یہ والا گانا نہیں ہے اس طرح کا گانا نہیں ہے, تھوڑا سا اسموتھ ہے, اسموتھ پارٹی سانگ ہے, اسموتھ لائک سلک, یو نو, اسموتھ. ضروری ہے. Welcome back to the show, everybody. اور ہم لوگ اس وقت واپس آ چکے ہیں. We've got so many different people in the studio right now. We've got a singer, we've got a filmmaker, we've got actors, we got me, we got Kulfi. The star of the show. But آپ کو بتا دیں کہ we've got some amazing people in the studio right now. We're going to be introducing all of them. Obviously, ہمارے پاس سنگر علی سفیر موجود ہیں, جن کا گانا بھی ہم تھوڑی دیر میں سننے والے ہیں. تو سفیر, مجھے بتائیے, آپ نے او ایس ٹیز کے لیے بہت سارا گانے گائے, تو ابھی تک جو جتنے بھی پروجیکٹ کیے ہیں اس میں سب سے فیوریٹ کون سا ہے؟ میرا یا الہی جو ابھی ہم سننے والے ہیں. ڈیفینیٹلی علی سفیر کو آپ نے ابھی لائیو سنا ہوگا, وہ ابھی آپ کے لیے دوبارہ بھی لائیو گائیں گے, اینڈ ابھی ان کا گانا بھی ہم سنیں گے یا الہی, وچ از آف کورس سانگ سنگ بائی علی سفیر, جو موجود ہے اسٹوڈیو میں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہے دی ٹیم آف دستارے انا, جو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. Obviously we got Aisha Gul and Dr. Aisha Gul, I should say. And then obviously Mohsin Talat, who's the man behind the project. اور Mohsin, آپ کے ساتھ آپ کی ایک دوسری اسٹار موجود ہیں, ان کو بھی ذرا آپ ہی انٹروڈیوس کرائیے اور ان کا بتائیے کہ رول کیا ہے. ان کا رول تو خیر یہ خود ہی بتائیں گی, لیکن میں یہ بتا دیتا ہوں کہ اب ہمارے ساتھ دیا مغل اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. دیا, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. السلام علیکم. میں بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک جی, اللہ کا شکر, بالکل ٹھیک. اینڈ ویری ہیپی ٹو ہیو یو ہیئر ان دی اسٹوڈیو. اوبیسلی دیا, تھوڑا سا بتائیے اپنے بارے میں, اپنے اس پروجیکٹ کے اندر اپنے رول کے بارے میں, اور تھوڑا سا بتائیے کہ موسم کے ساتھ کام کرنا آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ اچھا, میں تھوڑا سا دیا کے بارے میں پہلے میں بتا دوں, شوٹ سے ڈائریکٹ آ رہی ہیں. اچھا, شوٹ سے ڈائریکٹ آ رہی ہیں. اچھا, اسی کی شوٹ کے لیے؟ نہیں, اس کی شوٹ, اچھا, دوسری شوٹ تھی, کسی اور پروجیکٹ کی شوٹ پہ تھی, اور مجھے لگ رہا تھا کہ میں شاید ٹائم پہ نہیں پہنچ, لیکن آپ پہنچ گئے. ویری گڈ یار, تالیاں. That's dedication, commitment. ضروری ہے. ٹھیک ہے, ایکچولی محسن بھائی سے کمٹمنٹ. اچھا, وہاں پیار کتنا ہے, مطلب عائشہ بلاؤ, میں ایسے پتہ نہیں کہ محسن کو بنایا ہوتا کہ بڑے کوئی جلاد اور راکشس ٹائپ آئٹم ہے. محسن بڑے سویٹ آدمی ہے یار. سنیں, یہ پھر وہی کہیں میٹھے والی بات. I didn't say anything, please, میں کسی کا کریڈٹ اپنے اوپر نہیں لینا. اوکے, تو دیا, تھوڑا سا بتائیے آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا دستارے انا میں, اور کیا بتا سکتی ہیں اپنے اس پروجیکٹ کے بارے میں, آپ کا جو اس میں ہے جو ٹیک ہے؟ ایکسپیرینس تو اوور آل بہت اچھا رہا. ویکیشن سوچ کر گئے تھے کہ کام بھی کریں گے, انجوائے بھی کریں گے, مگر یہ ہونا سکا, ٹائم ہی نہیں تھا, ٹائم نہیں تھا, کھانے پینے کا ٹائم نہیں ملتا تھا. صبح 5 بجے 6 بجے کا کال ٹائم ہوتا تھا, رات میں 1-1 بجے تک بھی کام ہوتا تھا. یعنی آپ نے محسن, آپ نے جتنے بھی لوگ کے جو خواب جو امیدیں ان پہ سب پہ پانی پھیر دیا, آپ نے ختم کر دیا. برف ڈالیے تو جو تم سوچ کے, مطلب سارے ایکٹرز نا ایک کمرے میں جمع ہوئے کہ یار دادا پارٹی آن ہے, محسن اندر آئے, دیکھو بچوں تمہارے جو اب, ہاں بچوں تم نے جو سوچا تھا ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. محسن میڈ شیور کہ ہم سب لوگ جو ہے, جہاں جہاں ٹائم ملتا تھا وہ ہمیں اسپیس دیتے تھے, اور ہم لوگ بھی بیچ میں سے جیسے اسکول میں سے بنک کرتے ہیں, یہ بیسکلی اسکول ٹرپ تھا. چلو بتا رہے تھے آف ایئر بھی, 7 بجے کا کال ٹائم, 6 بجے کال ٹائم ہوتا تھا, تو صبح ہوئی اسکول والا ساتھ تھا. 5 بجے کا. اوکے, دیا نے ایک دفعہ ایکچولی غلطی سے کہہ دیا تھا کہ میں تو ارلی رائزر ہوں, میں تو صبح ہی اٹھ جاتی ہوں. بس تم اٹھے, تمہیں صبح اٹھاؤں گا, باقی سب آرام سے اٹھیں گے, تم صبح اٹھو. اور وہ لوگ جو بےچارے کہتے تھے کہ نہیں صبح جلدی نہیں اٹھا جاتا کیونکہ دیر سے سوتے نا, تو میں کہتا تھا اچھا ان کی دیر تک ریکارڈنگ کرنی ہے. میرا یہ ہوتا تھا کہ مجھے صبح جلدی بلائے, بٹ جلدی بیک اپ.
Right. Okay. Yeah. Yeah. Okay. एक हाफ हो गया, एक हाफ नहीं हुआ. एक हाफ. लेकिन तो बड़ा मसला होता होगा कि मतलब आधे लोग जो हैं लेट उठ रहे हैं, आधे लोग जो हैं नहीं, but manage. Good. Yes and good for us. अच्छा. क्योंकि अगर हमने 18 घंटे या 16 घंटे काम करना है तो वो एक्टर ने तो 16 घंटे अगर स्क्रीन पे आएगा या रिकॉर्डिंग करेगा तो उसके तो चेहरे पे आ जाएगा. तो ये है कि एक्टर फ्रेश रहता था. जिसने 9 बजे उठना है वो 9 बजे उठता था. और बेचारी, मैं सीरियसली बता रहा हूँ, आयशा को तो 4 बार ऐसे हुआ था कि मैंने पूछा था, मैंने कहा आयशा सोना नहीं है. बहुत आला. You remember that scene जो अर्शी के साथ हम अंदर कर रहे थे? Okay, yeah. Like, we want to hear some stories. I think all boys of us want to hear some stories. हमें कुछ स्टोरियां बताएं, हमें कुछ कहानियां बताएं, क्योंकि लोग जो ड्रामे सीरियल देखते हैं ना, उनको लगता है बड़े आराम से बन जाता होगा. बोल को जी, ये तो स्टार्स लग गए, सुकून से बनाते होंगे काम. हमें लेकिन सोचते थे नहीं, एग्जैक्टली, ड्रामे सीरियल बनाने में क्या मेहनत लगती होगी, क्योंकि जो घर में औरतें देखती हैं, खवातीन, वो कहती होंगी दादा ये तो मतलब बड़े सुकून से करते होंगे. स्टोरियां बताएं कुछ. देखिए जी, एक तो मैं, खैर सीरियसली, मैं डेडिकेशन की जहां तक बात है, ये तो आपको भी बताए कि जो हमारा काम है वो एक आदमी का काम, इट्स अ टीम वर्क. इट्स अ टीम वर्क, एब्सोल्युटली, कास्ट एंड क्रू. यस, एग्जैक्टली. तो प्लस पैशन. यस. तो मुझे, मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस मामले में अपने आप को बहुत लकी समझता हूँ कि मैं एक अच्छी टीम बनाने में कामयाब हो जाता हूँ. ये जो लोग मेरे साथ काम कर रहे होते हैं वो बहुत डेडिकेटेड होते हैं अपने काम के लिए, बहुत कमिटेड होते हैं काम के साथ और मेरे साथ, अल्हम्दुलिल्लाह. तो इस वजह से जो है आप टाइमली कर लेते हैं चीजें. मैं सबसे पहले नाम लूंगा इस वजह से भी कि वो सीनियर है, और इस वजह से भी कि वो उम्र में बहुत बड़ी थी, उसके बावजूद एक्सट्रीम वेदर्स में उन्होंने काम किया. उज़्मा गिलानी साहब. उज़्मा गिलानी, जी जी जी. उज़्मा आपा स्पेशली ऑस्ट्रेलिया से आई थी सीरियल के लिए, और आप बिलीव करें सुबह 6 बजे उज़्मा आपा उठती थी. अच्छा. और यस, सुबह 6 बजे. ये बड़ा, मैं आपको एक बात बताऊं, ये मैंने भी, क्योंकि जितने भी टीवी चैनल्स पे काम किए, एक दो लोग ऐसे थे जो सुबह, जो सीनियर्स जो वेल डिसिप्लिन, जो सुबह उठ गए तो आप कहते हैं कि मतलब आप ना, और आप एम्बेरस होते हैं क्योंकि आप यंग लोग हैं. आप एम्बेरस होते हैं कि यार ये तो सीनियर सुबह सुबह घूम रहे हैं इधर उधर, और वो आपसे कहते हैं मैं उठ सकता हूँ तो आप, तो तुम क्यों नहीं उठ सकते, मतलब इन्होंने मिल लाए. तो अगलों को भी ना थोड़ा सा ये रहता है कि हम वी डोंट वांट देम टू, यू नो, लाइक हमारा वेट कर रहे हैं. ये कभी नहीं होता. बिल्कुल बिल्कुल. तो वो उस वेदर में, इस एज में, और हमने जिस तरह काम किया वो बहुत डिफिकल्ट था. उसमें सबका वन बाय वन, सबका एक डेडिकेशन लेवल था. यस. और मैं शुक्रिया भी अदा करूंगा सबका, उज़्मा आपा, आबिद साहब, आयशा, दिया, इन सबको बेचारों को मैंने बहुत टफ वेदर्स में, सनिया, बड़ा टफ टाइम दिया. ओह यस. बड़ी कोशिश की आपने तोड़ने की मौसम तलत, लेकिन ये टूट ना सके. मैंने तो जोड़ने की कोशिश की, जुड़ गए. सीरियसली, अच्छा है, रिवर्स साइकोलॉजी, आई लाइक इट. और वाकई जुड़ गए. आई मीन इसमें आबिद अली साहब है, फैसल रहमान है, शहजाद अली खान है, समी सानी है, सलमान सईद है, काफी तगड़ी का, बहुत लोग हैं माशाल्लाह. शमून अब्बासी है, शमून का बहुत मजे का रोल है. शमून अब्बासी खुद भी शमून अब्बासी का, शमून अब्बासी जो हमारे इतने स्ट्रेसफुल और इतने उस स्केड्यूल में हमें हमेशा लाइट अप रखते थे. वो शमून अब्बासी साहब का मजे का कैरेक्टर, वो खुद भी बड़े मजे के आदमी है. नो डाउट, शमून भाई, यूर द मैन. और जितने भी एक्टर्स थे, जैसे अगर मुझे आयशा 9 बजे चाहिए तो इसका मतलब ये नहीं है कि आयशा 9 बजे उठ रही है. 9 बजे मेरे पास होने की वजह से आयशा को सुबह 6 बजे उठना पड़ता था. Wow. 6:30 उठना पड़ता था. Wow, okay. तो हर किसी की वो वाली डेडिकेशन तो बहुत थी उसके लिए. वो मैं एज कैप्टन ऑफ द शिप, मैं सबका बहुत शुक्र गुजार हूँ. No, so जहाँ तक बात है किसी फनी मोमेंट की, तो एक वाक्य मैं बिल्कुल सुनाना चाहूंगा, बहुत मजे का था. जी जी, सुनाइए. जो लोग हमें, बाय द वे, इफ एनीबॉडी वांट्स टू कॉल अस, आप हमें कॉल कर सकते हैं 0211111 पर हमें कॉल कीजिए, हमें SMS कीजिए. 9191 पर हमारे पास कॉलर मौजूद है. आई एम सो सॉरी सर, आप अपनी स्टोरी याद रखिए. yes. मैं कॉलर लेता हूँ, देखता हूँ कौन है. हेलो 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 हेलो, कॉलर नहीं है बे, दोबारा कॉलर दो जल्दी. ओके, आपको बता दें हमारे पास जी मैसेजेस आए हुए हैं. सो वी गॉट क्वाइट अ फ्यू मैसेजेस, पीपल आर सेंडिंग इन देयर मैसेजेस, सो वी गॉट टू रीड सम ऑफ देम. आई थिंक हमारे पास है जी, अस्सलाम वालेकुम भाई, आई एम राबिया फैसलाबाद, गोलरा शरीफ, प्लीज इब्राहिम हलाक का कोई भी गाना लगा दें, बिल्कुल प्ले कर देंगे. सलाम डीनो ब्रो, आई एम उसामा कुरंगी से, मेरी बेस्ट फ्रेंड सिद्रा आपका शो सुन रही है, प्लीज
आप उनके उनको एक सॉन्ग तेरे तेरा मार, मेरा तेरा मेरा साथ हो डेडिकेट कर दो ब्रो, आपका शो मस्ट है, आई लव यू कुल्फी ब्रो, थैंक्स है. वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात करिए? अनम शेख. अनम शेख, कैसी अनम, आप ठीक है? अनम ठीक है आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सब कैसे हैं? सबको अस्सलाम वालेकुम. अनम पहले मुझे बताएं कि आप कैसी हैं, आप ठीक हैं? जी अल्लाह का आपकी शुक्र. आवाज कैसी है? आपकी आवाज कैसी है? आप ठीक है? गरारे कर रही हैं आप? सेट हैं? रियाज कर रही हैं? गरारे और रियाज वगैरह कर रही हैं आप? नहीं, गरारे तो नहीं, बस चलते फिरते. बाय द वे अली सफीर हमारे साथ, अली सफीर मौजूद हैं. अली सफीर को सुना आपने हमारे शो पे? नहीं, वो एक्चुअली हम लोग अभी थोड़ी देर पहले घर थोड़ी देर पहले आए. ओके, अली अली इज अ कंपोजर ऑफ सॉन्ग्स एंड देन वी हैव मोहसिन दलत जो दस्तारे अना जो सीरियल आने वाला है टीवी वन पे 14 अप्रैल को, उसके करते धरते उसके डायरेक्टर उसके फिल्म मेकर हैं उसके, एंड ही इज ऑन द शो. और बेसिकली सीन ये है कि बहुत सारे लोग जो है इस वक्त इंडस्ट्री के लोग हमारे पास बैठे हुए हैं इस वक्त इंडस्ट्री में. दिस इज अनम शेख, शी इज एन अनबिलीवेबल सिंगर. आपको और अनम शेख तो नहीं है ना भैया? वही हो ना तुम? जी जी मैं वही हूँ. बाय द वे आई जस्ट वांट टू से यू गाइस हैव टू लिसन टू दिस गर्ल, प्लीज. 15 इयर्स ओल्ड बट शी इज फिनोमिनल. अरे मैं तुम्हारी तारीफ कर रहा हूँ, नाक मत कटाना मेरी, मैं बता रहा हूँ मेरी हट जाएगी, नाक नहीं कटानी मेरी तुमने, ठीक है तुम्हारी? हाँ ठीक है. तो अनम तुम हमें क्या सुना रही हो? ये मेरी मम्मा मुझे बहुत दिनों से कह रही थी कि आप शो पे कॉल करो, तो मेरा फेवरेट पुराना गाना सुनाना था, वो सुना देती हूँ. वो सुनाना है जो भी है, लेकिन खुल के मजे से सुनाओ. गाइस यू गॉट टू लिसन टू दिस, इट्स अमेजिंग. ओके सुनाओ? हाँ प्लीज प्लीज गो अहेड. ओके. बसने लगे आँखों में कुछ ऐसे सपने, बसने लगे आँखों में कुछ ऐसे सपने, कोई बुलाए जैसे नैनों से अपने. वाओ, नैनों से अपने ये समा, समा है दीदार का, किसी के इंतजार का, दिल ना छुरा ले कहीं मेरा, ये चीज है ना, क्या बात है यार, तालियां यार. लोग यकीन करेंगे ये लड़की सिर्फ 15 साल की है. ये सिर्फ 15 साल की है, मैं आपको बता रहा हूँ, अगले 5 साल में खतरनाक सिंगर, नेक्स्ट लेवल कंपटीशन होने वाला है. वेरी टैलेंटेड, शी इज ब्यूटीफुल, लाइक शी हैज एन अमेजिंग वॉइस. इज मुझे याद है व्हेन शी सैंग फॉर आसिम अजहर, आसिम अजहर वाज लाइक डूड लाइक हु इज दिस गर्ल, हु इज शी फ्रॉम दिस प्लेनेट, लाइक व्हाई इज शी सिंगिंग माय सॉन्ग सो वेल, यू नो वाला सीन है. सो अनम थैंक यू सो मच फॉर सिंगिंग फॉर अस, एंड अनम यू नो ऑब्वियसली आप बताएं कि आपके लिए हम क्या सुना सकते हैं, क्या सुनना चाहती हैं आप बताइए? कोई भी अच्छा सा गाना. क्या अभी तक बुरे गाने चला रहे हैं हम? क्या मतलब क्या? हेलो साफ करो जी जी, कोई भी चलो, आई पे यू समथिंग नाइस, आई प्रॉमिस, आई पे यू समथिंग नाइस. थैंक यू अनम, गुड लक, थैंक यू, खुदा हाफिज़, थैंक यू. दैट वाज लवली अनम शेख, थैंक यू सो मच कॉलिंग इन. अब हम सुनेंगे ऑब्वियसली अली सफीर का गाना या इलाही, जो ऑब्वियसली एक साउंड ट्रैक का गाना है. तो थोड़ा सा लोगों को बताइए कि कौन से साउंड ट्रैक का है और कब आपने बनाया, कब रिलीज हुआ, थोड़ा सा बताइए. ये ट्रैक 2013 या 2014 में मैंने ये रिलीज किया था, और ये मेरी कॉम्पोजिशन थी, लिरिक्स भी मेरे थे और प्रोडक्शन शेबी ने की थी, शेबी के जी जी वाले जो है, अजर बैंड के जी जी, ये उन्होंने प्रोड्यूस किया था. और मतलब देसी फील है, देसी फील है सर, जरूरी है, देसी फील तो जरूरी है. एंजॉय कीजिए, दिस इज़ गोइंग टू बी या इलाही, अली सफीर खान की आवाज में. एंजॉय कीजिए, याद रखिए दस्तारे अना की टीम हमारे साथ थोड़ी देर और यहाँ मौजूद है, तो डेफिनेटली आप लोगों ने अगर कॉल करके इनसे बात करने, वी गॉट आयशा गोल, वी गॉट दिया मुगल, देन वी गॉट मोहसिन तलत, एंड वी गॉट अली सफीर. सो डेफिनेटली कॉल इन, हमें कॉल कीजिए. 0211111111 दोबारा बोलो 0211111111 और SMS करेंगे तो कहाँ करेंगे? 9 1 9 पर SMS करिए. I love it यार, you're so trained. Thank you so much. I'm so proud of you, dude. All credit goes to you. Does it really? तो मुझे credit दे रहे हो कुल्फी? What? I can't handle this. Too much for me. Okay.
Welcome back to the show, everybody. और आपको बता दें कि कुल्फी अभी स्टूडियो से बाहर गया है. कोई बात नहीं, कुल्फी तो वापस आ जाएंगे, कोई मसला नहीं है, क्योंकि अभी इसके बाद हम सिर्फ आखिरी गाना चलाएंगे, उसके बाद हम वापस आएंगे. और हमारे पास मौजूद इस वक्त स्टूडियो के अंदर है द कास्ट ऑफ दस्तारे आना. वी गॉट आयशा गोल एंड दिया मुगल. और कैसे आप लोग, ठीक है? बिल्कुल ठीक है. ओके ग्रेट. सो दे हियर एंड बड़ा मजा आ रहा है, शुगल हो रहा है. और अली सफीर बहुत ही एक टैलेंटेड, बहुत ही अमेजिंग सिंगर हमारे साथ मौजूद हैं. तो अली ऑब्वियसली अभी हमने आपका एक ओएसटी सुना और अब हम शो के एंड पर आ गए हैं. तो मुझे जल्दी से लोगों को बताइए कि लोग अगर आपके गाने और सुनना चाहते हैं, अगर लोग आपसे राब्ता करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, लोगों को प्लीज बताइए. सिंपली मुझे आप लोग फॉलो करें फेसबुक, अली सफीर खान मेरा नाम है पूरा. तो आप लोग, मेरा पेज है, आप लोग वहाँ पे मुझे फॉलो करें. यूट्यूब पे आप देख सकते हैं, आप साउंड क्लाउड पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, जहाँ आपका दिल करे पर प्लीज करें. ये अच्छा था. करें प्लीज जरूर फॉलो करें मतलब जैसे भी आप, जो भी आपके लिए कन्वीनियंट हो. देयर यू गो. और ऑब्वियसली दस्तारे आना विल बी आउट ऑन टीवी वन, एन अमेजिंग सीरियल विल बी आउट ऑन टीवी वन 14th April को. डू वॉच इट 8 PM ऑन 14th April. आयशा गोल, एनीथिंग यू वॉन्ट टू से लास्ट फ्यू वर्ड्स अबाउट द प्रोजेक्ट और अबाउट द कास्ट, अबाउट द क्रू, अबाउट द फैंस हु आर गोइंग टू वॉच इट, एनीथिंग? It was an amazing experience working with especially Usmaan Appa. Usmaan Appa ke saath maine pehli dafa kaam kiya hai. I've been working since long. Main Pakistan mein based nahi hoon, main Dubai rehti hoon, to isliye bahut kam kaam karti hoon, bahut selective karti hoon. To is project ke hawale se main sirf ye kahungi ki hamare liye bade honor ki baat hai ki humne apna Usmaan Gilani sahib ke saath kaam kiya hai. इतनी गारंटी दे सकती हूँ कि अभी तक जो भी प्रोजेक्ट ऑन एयर है, जो आ रहे हैं, उससे बहुत डिफरेंट है. ग्रिपिंग है स्टोरी में, वो देखने वालों को थोड़ा चेंज मिलेगा. ओके इंशाल्लाह डेफिनेटली. मोहसिन तलत, लास्ट फ्यू थिंग्स, कास्ट एंड क्रू के लिए कुछ कहना चाहते हैं, दस्तारे आना के बारे में कहना चाहते हैं, जो लोग इस वक्त सुन रहे हैं लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, गवादर में, उनको कुछ कहना चाहेंगे कि वो देखें तो क्या एक्सपेक्ट करें, कुछ क्या कहना चाहेंगे आप आखिर में? यूजुअली होता क्या है कि किसी भी एक प्रोजेक्ट में, किसी भी एक ड्रामे में, पूरे ड्रामे के बाद कोई एक मैसेज आपको मिलता है. जी जी. तो दस्तारे आना कुछ उस तरह के प्रोजेक्ट में से है जिसके हर सीन में हमने कोशिश की है कि कोई ना कोई मैसेज जरूर दें. जरूर. और ये काम है हमारा, और पॉजिटिव मैसेज. यस, हमारी ये हमारी ड्यूटी है कि हम अपनी सोसाइटी को एजुकेट करें. जरूरी है. तो वो एक, वो दूसरा मुझे लगता है कहीं ना कहीं बैलेंस की जो है ना वो कमी हो गई है, या एक्सट्रीमिज्म बहुत ज्यादा हो गया है, चाहे वो नेगेटिविटी में हो या पॉजिटिविटी में. बिल्कुल बिल्कुल. तो वो बैलेंस किस तरह से बरकरार रखा जाए, वो भी एक बड़ी इम्पोर्टेंट बात है जो हमने इस ड्रामे में कही है. अपनी पूरी टीम, उज़्मा गिलानी साहिबा, आबिद अली साहब, फैसल रहमान, आयशा गुल, सनिया शमशाद, दिया मुगल, रायमा खान, अरसलान फैसल, सलमान सईद, शहजाद भाई, तैमूर चौधरी, तैमूर, और मैं सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ. अपनी पूरी टेक्निकल टीम, अपने को डायरेक्टर, सबसे ज्यादा क्रेडिट उनको जाता है क्योंकि वो हमसे पहले उठते हैं, हमसे पहले प्रिपेयर करते हैं. अगर हम 6 बजे उठ रहे हैं तो वो 4 बजे उठ रहे हैं. और सबसे ज्यादा, यस, ये मैं एक बात दोबारा मैं यहाँ जरूर कहना चाहूंगा, ऑन एयर कहने में ज्यादा उस बात की अहमियत होती है कि ये ब्रेन चाइल्ड है एक्चुअली सीमा ताहिर का. सीमा ताहिर, बिल्कुल, यस यस. वो जो है वो बड़ा क्रेडिट जाता है. और उसके अलावा अमीन सादिक साहब ने बहुत अच्छा लिखा है इसके राइटर अमीन सादिक साहब हैं, उन्होंने बहुत अच्छा लिखा है और मैंने कोशिश की है कि उनके अच्छे लिखे हुए स्क्रिप्ट को अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट कर सकूं. ब्रिलियंट. और आप लोग प्लीज जरूर देखें दस्तारे आना 14th April 8 PM ऑन TV1. And जरूरी है. यस. और मजा आएगा देखने वालों को. बिल्कुल. देयर यू गो. दिया मुगल, आप क्या कहेंगी, जल्दी से बताइए. प्लीज डू वॉच दस्तारे आना. हम सब ने बहुत मेहनत की है, हम लोग के लिए भी डिफरेंट प्रोजेक्ट था, एंड आई होप कि जब आप लोग ऑन स्क्रीन देखेंगे तो आप लोगों को भी मजा आएगा देखने का. एक जो रेगुलर रूटीन पे चीजें चल रही होती है उससे डिफरेंट होगा. यस. देयर यू गो. तो दिया मुगल, आयशा गुल एंड ऑफ कोर्स मोहसिन तलत, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो. इट्स अ प्लेजर हैविंग यू गाइस. बड़ा मजा आया. इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू गाइस ऑन द शो. बड़ा मजा आया जी, बड़ा सीन था. कुल्फी बड़ा खुश हुआ है कि उसको वैसे अक्सर खूबसूरत खवातीन देखने को मिलती नहीं है, तो जी भर के देख लो, दोबारा नहीं नजर आएंगी.
earlier, but Nay, thank you, ladies, for being on the show. And of course, Mohsin Dalal, thank you, sir, so much. And I wish you guys the best of luck. Dastare Ana, TV1, 14th April, 8 p.m. 8 baje sham mein zarur dekhiye 14th April Dastare Ana TV1 par bahut zaruri hai ye meri baat na mane main aapko bata raha hu ki sirf meri baat pe na aap matlab kijiyega ki ji aur Dino ne kaha to hum dekhenge main aapko bata raha hu it is phenomenal you have to watch it guys go and watch it and of course aakhir mein Ali Safir thank you so much for being on the show Ali bahut maza aaya aapse baat karke aapke gaane sunke you've got a beautiful voice mashallah and ab aakhir mein jane se pehle aap hame kya suna rahe hain bataiye स्टोरी सुनाता हूँ पहले स्टोरी है क्या फायजा सलीम को आप जानते होंगे फायजा सलीम को मैं बिल्कुल जानता हूँ कॉमेडियन फायजा सलीम बिल्कुल जी बिल्कुल बहुत अच्छी दोस्त है जी जी मतलब बेस्ट फ्रेंड है बेस्ट फ्रेंड ठीक है जो मुझे प्यार से कुतुबुद्दीन कहती है वो कहती है हाँ स्टोरी शी थिंक्स माय नेम इज कुतुबुद्दीन बिकॉज शी डीनो का क्या मतलब है कुतुबुद्दीन मतलब आई डोंट नो व्हाई बट भी जाना ना मतलब कहीं बैठे में हाँ सही तो कहीं गेट टूगेदर है दोस्तों की right. तो बैठे में तो उसने रैंडमली बोल लेना अच्छा मुझे वो सित्तू कहती है सित्तू उसका यही मसला है वो पता नहीं क्या क्या नाम लोगे रखी है सितवत कोई उसकी खाला है अच्छा उससे कोई मेरी आदतें कुछ सिमिलर है तो मैं सित्तू ठीक है आप सित्तू और मैं कुतुबुद्दीन हूँ ठीक है कुतुबुद्दीन और मैं सित्तू ठीक है तो किसी रैंडम जगह पे ना उसको बहुत पसंद है वो गाना फिर ले आया दिल मजबूर ठीक है बर्फी का ठीक है फेवरेट है उसका ओके उसने कोई ऐसी जगह दुनिया की नहीं छोड़ी कि उस बंदी ने मुझे ना बोला कि यार सितू वो फिर ले दिल सुना देना मतलब सुना दे किसी की मुझे लगता था लास्ट रह चुका किसी की ताजियत पे जाना आए हाय तो ये बोल देगी वो सितू मतलब कि कहीं पे भी मतलब कहीं पे आप लाइन में खड़े हुए आप टमाटर सब्जियां वगैरह ले रहे हैं वहां पे भी खड़े होकर बोले यार सुन सितू वो तो टिंडे आलू ले लें लेकिन पहले ये सुना दें मतलब कि मतलब कहीं पे भी वो मतलब आप डॉक्टर के पास गए कोई पर्सनल मसला बताने लेकिन वहां पे भी नहीं आप डॉक्टर को छोड़े आपके मसलों का सितू मेरे कान में दर्द हो रहा है अच्छा वो तो सुना दे कान में दर्द हो रहा है तो आप अभी हमें भी सुनाइए सितू जरा सुना दे यार सितू बिल्कुल फिर ले आया दिल मजबूर क्या कीजे रास ना आया रहना दूर क्या कीजे दिल कहे उसे मुकम्मल कर भी आओ वो जो अधूरी सी याद बाकी है वो जो अधूरी सी बात बाकी है करते हैं आज कबूल क्या कीजे हो गई थी जो हमसे भूल क्या कीजे दिल कह रहा उसे मैसर कर भी वो जो अधूरी सी याद बाकी है वो जो अधूरी सी बात बाकी है मतलब के जरूरी है कुल्फी आपको कैसा लगा कुल्फी उद्धम बंदे की आवाज है उद्धम उम्दा बहुत ज्यादा थैंक यू अली सफीर बहुत बहुत शुक्रिया एंड थैंक यू टू द टीम द वंडरफुल टीम ऑफ दस्तारे आना वॉच द शो गाइज वॉच द सीरियल द ड्रामा सीरियल द फिनोमिनल ड्रामा सीरियल दस्तारे आना टीवी वन 14th अप्रैल से शाम 8 बजे रात को जरूर देखें बहुत जरूरी है अमेजिंग पीपल इन द स्टूडियो आई हैड अ ग्रेट टाइम आयशा गुल दिया मुगल एंड ऑफकोर्स मोहसिन तलत बहुत बहुत शुक्रिया एंड ऑफकोर्स टीवी वन आप लोगों का भी सीन ऑन है जरूरी है अब किसी बहुत देर से किसी ने हमसे कहा था प्लीज अबरारुल हक का कोई गाना सुना दें भाई तो अबरारुल हक का तो फिर एक ही गाना है दादा मतलब कि प्रीतो मेरे नाल व्याह कर ले